बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि पाकिस्तान में एक नासबी शख्स ने आइम्मा अलैहिमुस्सलाम की तौहीन की, और ये तौहीन वो अपनी एक निजी महफ़िल में कर रहा था, और वहाँ से किसी ने उसकी इन बातों को लीक आउट किया और सोशल मीडिया तक पहुँच गई। तो पहले मरहले में बताएं कि इस शख्स का ताल्लुक़ मज़हब और मकतब के एतबार से तो नासिबी है, और बज़ाहिर अपने आप को ये लोग अहले हदीस कहते हैं। अहले हदीस में भी ज़ाहिर है कि सब नासिबी नहीं हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद है कि जिनकी ज़िंदगी का हदफ दुश्मनान रसूल और आले रसूल का दिफा है। यानी अगर इनकी गुफ्तगू में आप ये देखना चाहें कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कितना दिफ़ा करते हैं और अबू सुफियान का और हिंदा का और माविया का कितना दिफ़ा करते हैं, तो आपको जो परसेंटेज नज़र आएगी तो मुमकिन है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए 1% गुफ्तगू नज़र आ जाए। बाकी जो गुफ्तगू होगी 98-99% वो सब दुश्मनान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफ़ा में होगी। और इसी तरह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल तो इनकी ज़बान से नहीं निकलते। हद यह है कि बहुत सारे फासिकों को, फाजरों को और दुश्मनान अहले बैत को ये लोग बड़े आराम से इमाम कह देते हैं, और जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम कहा, यानी इमाम हसन और इमाम हुसैन, और फरमाया अल हसन वल हुसैन इमामान, उनके लिए इन लोगों के मुँह से लफ्ज़ इमाम नहीं निकलता, और बड़ी मुश्किल से ये कह पाते हैं हज़रत हसन और हज़रत हुसैन, और अगर इनका बस चले तो हसन और हुसैन ही कहें। क्यों कि इन उलमा का आम तौर पर जो काम है वो यजीद का दिफा है। ये शख्स अपने आप को एहसान इलाही ज़हीर के ख़ानदान से ज़ाहिर करता है, और दुनिया जानती है कि एहसान इलाही ज़हीर के दिल में कितना बुग़्ज़ अहले बैत और कितना बुग़्ज़ पैरोकारान अहले बैत था। और ये भी ज़हन में रहे कि जैसा आम तौर पे बाज़ हमारे सादा, या ये कहा जाए कि बहुत ही कम फ़हम, लेकिन हकीकत में तो उनको कहना चाहिए जाहिल किस्म के हमारे बाज़ लोग, जो बड़े आराम से ये कह देते हैं कि ये जो सब कुछ हुआ किसी ज़ाकिर या किसी की वजह से हुआ। तो यहाँ पे सवाल किया जाए कि एहसान इलाही ज़हीर की किताबें या और बहुत सारे अहले हदीस की किताबें कि जो शियत की मुखालफत में और जा बजा उनमें आइम्मा अलैहिमुस्सलाम की तौहीन भी मिलती है, तो ये किसकी वजह से था। अब मिसाल के तौर पे कह दिया जाता है कि ये सब कुछ बाज़ उलमा या ज़ाकिरीन की वजह से गलत हुआ, तो ये भी बिल्कुल एक जहालत की बात है। बाज़ दफ़ा कह दिया जाता है ये सब कुछ इनकलाब की वजह से हुआ, तो ये भी बिल्कुल एक गलत बात है। हाँ, ये कहा जा सकता है कि इनकलाब के बाद यूरोप अमेरिका वालों ने और अरबों ने इन नासिबियों को शियों के पीछे और शियों की मुक़द्दस हस्तियों के पीछे कुत्तों की तरह छोड़ दिया, जिस तरह से शिकार के पीछे कुत्ते छोड़े जाते हैं। और इसमें भी शक नहीं कि इन नासिबियों को अमेरिका ने यूज़ किया अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़, और इनको सिर्फ मदरसे बना बना के दिए। अब यहाँ पर बताते चलें कि अहले हदीस सारे उलमा नासिबी नहीं हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद इनमें नासिबियों की है। और ये जो इस शख्स ने गुफ्तगू की है, इस किस्म की गुफ्तगू पहले भी उलमा 50-60 साल पहले कर चुके हैं, और उनके जवाबात दिए शहीद ग़ुलाम हुसैन नजफ़ी साहब ने, कि जिन्हें 2005 में अहले बैत के दिफा के जुर्म में शहीद कर दिया गया। और उनकी किताबों में इन लोगों की इबारतें निकल आएंगी कि जहां उन्होंने खुल के आइम्मा अलैहिमुस्सलाम और उनकी अज़वाज की तौहीन की है। लिहाजा ये शख्स जो कुछ कह रहा था, ये किसी का रिएक्शन नहीं है, ये दर हकीकत अहले हदीस में जो नासिबी अफराद हैं उनका नज़रिया है। अब यहाँ पर सवाल किया जाएगा उन लोगों का कि जो झूठ बोलते हैं और ये कहते हैं कि हम अहले बैत को भी मानते हैं और असहाब को भी मानते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि वो अहले बैत को मजबूरन मानने का दावा करते हैं और तमाम असहाब को भी नहीं मानते। क्योंकि अगर वो असहाब को मानते तो फिर वो कोई जलसा जुलूस भी करते, मुज़ाहरा भी करते कि जब सहाबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब हज़रत हुजर बिन उदै या हजर बिन अदी की कब्र को खोदा इन्हीं अफराद ने, कि जो
عموماً النصرہ میں سلفی اور وہابی اور اسی طرح سے دیوبندی مکتب فکر کے تھے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں سپہ صحابہ ہو یا لشکر جھنگوی ہو، انہوں نے صحابی رسول جناب حجر بن عدی یا حجر بن عدی کا ذرہ برابر بھی نہ ذکر کیا نہ دفاع کیا۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ ان کا یہ دعویٰ کہ اصحاب سے محبت کرتے ہیں یہ بھی غلط ہے، ان کا یہ دعویٰ کہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں یہ تو بالکل غلط ہے۔ کیا ان دنوں میں سپہ صحابہ اور لشکر جھنگوی نے کوئی شور مچایا کہ جتنا وہ اصحاب کے لیے مچاتے ہیں؟ اور اس میں شک نہیں کہ اصحاب اور اہل بیت کا تو کوئی موازنہ ہی نہیں ہے۔ یہ تو زبردستی کچھ افراد کو اہل بیت علیہم السلام کے مقابلے میں لایا گیا۔ اہل بیت کا کوئی بھی موازنہ اور مقایسہ کسی فرد سے بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر اس بات کو دوبارہ واضح کریں کہ اس قسم کے افراد اور ان کی یہ گفتگو نئی نہیں ہے، اور ہمیں جواب بھی دینا ہوگا ان کے اعتراضات کا، اور بعض دفعہ آئینہ بھی دکھانا ہوگا۔ اب ہمارے ہاں لاہور کا ایک مدرسہ جو اس گفتگو کو بھی مس یوز کر رہا ہے اور دشمنوں کے فیور میں لے جا رہا ہے، کیونکہ ان کا کام ہی یہی ہے کہ کہیں پہ بھی کوئی بات ہو تو اس سے اٹیک شیعہ علماء اور ذاکرین اور مذہب حقہ پہ کیا جائے۔ اب اس مدرسے کا وجود کیوں آیا اس کو انشاءاللہ تفصیل سے ڈسکس کریں گے۔ تو یہاں پہ ان سے کہا جائے گا کہ آپ لوگ کس مرض کی دوا ہیں؟ اگر آپ شیعت کا دفاع نہیں کر سکتے، آپ کا ہر وقت یہ شور ہے کہ کسی کے مقدسات کی توہین نہ کی جائے، کہ جو واقعاً صحیح شور ہے، لیکن جو شیعوں پہ اعتراضات ہیں مثال کے طور پر جم بین صلاتین کے ہیں، سجدگاہ کے ہیں، تقیہ ہے، متع ہے، کیا ان موضوعات پہ بھی آپ لوگ دفاع نہیں کر سکتے؟ اتنے مولوی پالے ہوئے ہیں، مجھے تعجب ہوتا ہے ان ڈونرز پہ کہ جو ان سے سوال نہیں کرتے کہ بھائی کہیں تو تشیع کا دفاع کرو۔ تم لوگوں کا کام یہی رہ گیا ہے کہ ہر کچھ دن کے بعد ایک اعتراض کرو۔ دوسری بات یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑے اعتراضات ہیں اور ان کی شخصیت پر تہمتیں لگائی گئی ہیں کتب اہل سنت میں، آپ انہی کا دفاع کر لیں۔ اچھا آپ وہ بھی نہیں کر سکتے، نان مسلمز نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات کیے ہیں آپ انہی کا دفاع کر لیں، آپ وہ بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ دعویٰ کیونکہ آپ لوگوں کا یہ ہے کہ آپ ساری زندگی فلسفہ عرفان پڑھتے رہے، تو پھر ہم آپ کو مشورہ دیں کہ اس وقت بہت سارے لوگ دہریے ہو چکے ہیں، اور ہم نام نہیں لیتے، اردو میں بھی یوٹیوب میں چینلز بن چکے ہیں کہ جو اپنے آپ کو ایتھیس کہہ رہے ہیں۔ تو ساری زندگی آپ دعویٰ کرتے رہے کہ اللہ کے وجود کو ثابت کریں گے، تو آپ ان سے اللہ کے وجود کو ہی ثابت کروا لیں، آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں ان دہریوں سے مناظرے ہی کر لیں۔ تو پتہ چلا کہ آپ کا تو کوئی کام ہی نہیں ہے سوائے نئے نئے اعتراضات اٹھانا، وہ بھی شیعوں کے لیے، کبھی جناب مختار کی توہین تو کبھی امام حسن علیہ السلام کے قتل کو بھی شیعوں پر ڈال دیا، جو کام پوری بنو امیہ اور بنو عباس بھی نہ کر سکی۔ بس ہماری گزارش ہے تمام مومنین سے کہ ہر جگہ جواب دیا جائے، علمی طریقے سے جواب دیا جائے، اور بری زبان کبھی بھی استعمال نہ کی جائے، اور بلا شک ہمارے ممبر سے بری زبان استعمال نہیں ہوتی۔ ہاں اب بعض جگہ ممبر سے بری زبان استعمال ہونے لگی ہے، خصوصاً خواتین کے بارے میں، اور بلا شک اس کا بھی علاج کرنا ہوگا۔ تو ہماری گزارش ہے تمام مومنین و مومنات سے کہ علمی طریقے سے کسی بھی دین اور مذہب والوں کا جو بھی اعتراض ہو جواب دینا چاہیے، اور اخلاقی دائرے میں کبھی الزامی جواب بھی دینا چاہیے، آئینہ بھی دکھانا چاہیے، لیکن جو بھی کچھ ہو ایک اچھی ڈائلاگ کی فضا میں ہو، علمی فضا میں ہو۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اسلام واقعی جو قرآن اور اہل بیت سے ملتا ہے اس کا دفاع کریں اور اس کا پرچار کریں۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ہم سب کو ان کے اصحاب اور انصار میں شامل فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔ السلام علیکم، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری نئی نئی ویڈیوز۔